बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। बहुत चर्चा है 90 दिन में इलेक्शन करवाने का, और मैं समझता हूँ कि एक टेस्ट है हमारी जुडिशरी का, जहाँ भरपूर कोशिश की जा रही है कि आइन को बाला ताक रखते हुए जो इलेक्शन 90 दिन में कराने थे, इसको किसी न किसी हीले बहाने से इसको ना करवाया जाए, और जो आज इनकी मर्ज़ी की हुकूमतें सूबों में मौजूद हैं उन्हीं से काम चलाया जाए, और PTI को हर जगह उनकी पकड़ धकड़ को जारी रखा जाए। हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर इस वक्त इस तूफ़ान के अंदर मरकज़ में नज़र आते हैं। उन्होंने एक ऐसी हरकत की जिसके बाद मेरी सोच तो यही कहती है कि हकीकतन उनको ख़ुद इस्तीफ़ा दे के तो घर जाना चाहिए, लेकिन बड़ा मुश्किल है ये काम। इस्तीफ़े वाला अगर इस्तीफ़ा देना होता तो बहुत पहले दे देते, क्योंकि अगर एक शख्स को नज़र आए कि पाकिस्तान के 70-80% अवाम उस पर एतमाद नहीं करते, उसको वो समझते हैं कि ये मुतनाज़ा शख्सियत है, तो इज़्ज़त इतनी अहम और प्यारी चीज़ है कि इंसान छोड़ देता। वो कहता है कि भाई मैं क्यों लटका रहूं जब आवाम मेरे पर एतमाद नहीं कर रहे। लेकिन उन्होंने नहीं छोड़ा। लेकिन अब सूरत हाल मुख्तलिफ है। सदर मुमलिकत ने उनको बुलाया मीटिंग के लिए, और ये अपनी मर्ज़ी से मनमानी करके तो इन्होंने ख़त का जवाब लिख के रद्द कर दिया, मीटिंग पे नहीं गए। मैं ज़ाती तौर पे तो समझता था कि ये बहुत ज़्यादती की इस शख्स ने। ख़ुद तो किसी ने मुंशी कहा तो इसकी इतनी तौहीन हो गई कि उसके ऊपर इन्होंने पकड़ धकड़ शुरू कर दी लोगों की। लेकिन अपनी अना देखिए कि किस तरह की अजीब व गरीब है कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा आइनी ओहदा वो आपको मीटिंग के लिए बुला रहा है, आप जा नहीं रहे। सदर मुमलिकत को इसका एक रेफरेंस भेजना चाहिए सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में, ताकि ऐसे खुदसर आदमी को फौरी तौर पे फारिग किया जाए। बाहर सूरत ये इनकी सवाबदीद है, क्या करते हैं। लेकिन आज जो पेशावर हाई कोर्ट में प्रोसीडिंग्स हुई KPK के मामले में कि वहाँ पे इलेक्शन कराना, उन्होंने KPK के प्रोविंशियल इलेक्शन कमिश्नर को बुला के तो उसको अदालत में हाज़िर रखा, उनसे बातचीत होती रही, और उन्होंने कहीं कहा कि जनाब वो चूँकि हमने ख़त का जवाब दे दिया था सदर मुमलिकत को, और उसका जो ख़त का जवाब देना था वो मशावरत वगैरह हमने नहीं की थी, हम तो एक प्रोसीजरल काम किया। तो अदालत ने कहा कि सदर मुमलिकत के हुक्म के बाद भी कोई चीज़ रह जाती है बाकी। तुम लोग होते कौन हो कि सदर ने मीटिंग के लिए बुलाया और आप गए नहीं। अदालत ने आज बड़ा सख्त रवैया इख्तियार किया वहाँ पे, और उसके बाद उन्होंने KPK के इलेक्शन के शेड्यूल के लिए हदायत दी इलेक्शन कमीशन को कि आप इलेक्शन का शेड्यूल दें, और इलेक्शन 9 तारीख को ही होंगे। इलेक्शन कमीशन ने कहा कि हम 9 तारीख का हुकूमत से बात करते हैं कि ये मुनासिब होगा, इसमें कोई आगे पीछे इंतज़ाम। उन्होंने कहा कि सवाल ही पैदा नहीं होता। सदर मुमलिकत ने तुम्हें 9 तारीख का कहा है, और ये इलेक्शन 9 को होंगे हर हालत में। सो वहाँ KPK में तो ये बातें हुई। इसी तरह मुख्तलिफ जो वकला और लीगल फ्रेटर्निटी के लोग हैं वो भी इस पे बहस मुबाहिसा करते रहे, और मैंने जो सलमान अकरम राजा मशहूर हमारे वकील हैं और आइनी मामलात पे अमूमन बातचीत करते हैं, इसी तरह लतीफ़ खोसा साहब वो पीपल्स पार्टी के हैं, यानी उन्हीं की हुकूमत है आजकल। तो उन्होंने भी आइन के आर्टिकल गालिबन 51 का जिक्र किया, और उसमें उन्होंने कहा कि उसमें प्रेसिडेंट को ये हक हासिल है कि वो जब देखे कि आइन की इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रही तो ये उसकी ज़िम्मेदारी है कि वो आइन को इम्प्लीमेंट कराए। चुनाचे प्रेसिडेंट का जो स्टेप है, ये लोगों की गलतफहमी है कि उन्होंने गलत लिया, ये बिल्कुल दुरुस्त स्टेप है जो उन्होंने लिया। और मेरा ख्याल भी था कि सदर मुमलिकत ने जब 9 तारीख का ख़त लिखा इलेक्शन कमीशन को, तो लाजमन उन्होंने इससे पहले कानूनदानों से मशावरत वगैरह की होगी, इसके बगैर वो लिखते नहीं। अब उसके साथ साथ जो बड़ी अहम बात हुई वो ये हुई कि सुप्रीम कोर्ट ने सो मोटो नोटिस लिया, 9 रुकनी बेंच बना दिया गया है, जिसकी आज से ही उसके ऊपर शुरू हो जाएगी उसकी हेयरिंग वगैरह,
اور کوئی فیصلہ آئے گا. لیکن یہ ساری سچویشن ایک طرف تو پیدا نہیں ہونی چاہیے تھی. ہمارے پاکستان کی اس وقت جگ ہنسائی، اگر آپ بھارت کے مختلف ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر ڈسکشن سنیں، بات چیت سنیں، تو انسان کو دکھ ہوتا ہے کہ یہ حالات آپ نے پیدا کر دیے اپنے ملک کے، جبکہ پاکستان میں یہ صورتحال ہونی نہیں چاہیے تھی. آفٹر آل قانون کی حکمرانی تو ہر ملک کی ضرورت ہے، اس کے بغیر تو آپ کا کام نہیں چلتا. لیکن یہاں پہ انہوں نے صورتحال کی، اور اس کی ایک ہی وجہ ہے کہ کرپٹ ٹولہ اپنے آپ کو مسلط رکھنا چاہتا ہے. ملک کا بیڑا غرق کر کے، انہوں نے تباہ کر کے، برباد کر کے اس ملک کو، ہنستے بستے ملک کو اجاڑ کے، تب بھی ان کے سینوں میں ٹھنڈ نہیں پڑی، ان کو اطمینان نہیں آیا، اور ابھی تک یہ مسلط ہیں، سمجھتے ہیں کہ آپ کے اوپر بیٹھے حکومت کر رہے ہیں. در حقیقت یہ دن رات ہماری بد دعائیں سمیٹ رہے ہیں، دن رات لعنت سمیٹ رہے ہیں، کیونکہ ہر شخص اس وقت نالاں ہے ان کی ان کرتوتوں اور حرکات سے. یہی وہ چیز ہے جو کہ سمجھنے کی ہے. اور ہماری بد دعا یا ہماری لعنت تو اپنی جگہ پہ، حقیقتاً ملک تو ان کا بھی ہے. یہ بے شک یہ مافیا صحیح، لیکن مافیا بھی تو جا کے بھارت میں آپریٹ نہیں کر سکتی، افغانستان میں نہیں آپریٹ کر سکتی. جو کچھ ہے تو وہ یہی ہے. اس کا چھوڑا کچھ نہیں آپ نے، اس کا بچا کچھ نہیں، تو پھر آپ کریں گے کیا؟ کہاں جا کے یہ حکمرانی اور یہ اپنی اولادوں کو پروموٹ کریں گے آپ؟ یہ وہ چیز ہے جو کہ میں سمجھتا ہوں بڑی عجیب سی لگتی ہے کہ اپنے ہاتھوں آپ اپنی جس شاخ پہ بیٹھے ہیں آپ اس کو کاٹنا چاہتے ہیں، یہ نہیں سوچتے کہ آپ بھی جا کے زمین پہ گریں گے. بہر صورت صدر مملکت کو میں سمجھتا ہوں کہ بڑا ضروری ہے کہ وہ اس وقت ریفرنس دیں، کیونکہ میری ہمیشہ سے یہ ایک سوچ رہی ہے کہ اتنا متنازع چیف الیکشن کمشنر، اتنا متنازع الیکشن کمیشن ہو تو وہ الیکشن اگر ٹھیک بھی کرا دیں تو عوام کو اعتماد نہیں ہوگا. یہ بڑا عام ہے کہ ہم ایک کرائسس میں سے نکلنے کے لیے الیکشن کی بات کرتے ہیں، لیکن کل کو الیکشن کرانے کے بعد ایک اور بڑی کرائسس شروع ہو جائیں کہ جناب الیکشن جو ہے وہ فیئر نہیں تھے. اس وجہ سے یہ بہت ضروری ہے کہ اس الیکشن کمیشن سے جان چھڑائی جائے. صدر مملکت کو اگر اس وقت ایک موقع ملا ہے تو بہت ضروری ہے کہ وہ ایک ریفرنس دائر کریں اور مکمل طور پہ ایک قانونی کیس کے ذریعے یہ الیکشن کمیشن کی صفائی کرائیں، تاکہ اس ملک کو کسی بہتری کی طرف، کوئی اچھی جمہوری روایات کی طرف لے کے جایا جائے، بجائے اس کے کہ ہم انہی لوگوں کے ہتھے چڑھے رہیں جو ہمیں دن رات پریشان اور خوار کر رہے ہیں اور اس ملک کا ہنستے بستے ملک کا بیڑا غرق کر رہے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد.